को पुलिस स्टेशन में ही गोली मार दी। मुश्तल हुजूम का गुस्सा इस पर भी ठंडा न हुआ और उन्होंने थाने का घेराव कर लिया। पुलिस ने अपनी जान छुड़ाने के लिए लाश भी हुजूम के हवाले कर दी। इसके बाद बर्बरियत और सफाकी की एक नई दास्तान रकम की। हाफिज अब्दुल्ला की लाश 2 किलोमीटर तक मोटरसाइकिल के साथ बांधकर घसीटी गई। कुछ लोगों ने साबिक सदर फारूक लगारी की रिहाइश के करीब लकड़ियां जला दी। बेकाबू मजमे ने हाफिज अब्दुल्ला की लाश को दहकते हुए अलाव पर डाल दिया। तमाशा देखने वालों में DSP सर्कल कोट चट्ठा और दीगर अहलकार भी मौजूद थे, मगर कानून के ये रखवाले पत्थर के बुत बनकर महज तमाशा देखते रहे। हाफिज अब्दुल्ला के साथ इंसाफ और कानून का जनाजा भी उठ गया जब हुजूम ने DSP को कंधों पर उठा लिया और उनके हक में नारे लगाए। इस वाक़े पर DSP सर्कल कोट चट्ठा इकबाल चांडिया के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया, मगर 7 महीने गुजरने के बावजूद कोई कार्रवाई, कोई तफ्तीश, कोई मुल्जिम, कोई मुजरिम नहीं, और वो इस वक्त DSP सिटी डेरा गाजी खान के तौर पर फराइज अंजाम दे रहे हैं। सानिया सियालकोट के बाद वहशत और बर्बरियत का एक और वाक़या सामने आया है, जिसमें डेरा गाजी खान के नवाही इलाके चौटी ज़ीरी में पुलिस की मौजूदगी में शहरी को कत्ल करके 2 किलोमीटर तक घसीटा गया, फिर लाश को आग लगा दी गई। इस हवाले से हमने आपको तमाम तर फुटेजेस वो दिखाई जो दुनिया न्यूज़ को मौसूल हुई हैं, और उसमें आप वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं, और पेरेंटल गाइड होने की वजह से हम आपको वो ब्लर्ड पिक्चर सारी दिखा रहे हैं, जिसकी वजह से आप तक ये ब्लड जो है निकल रही हैं, तस्वीर सामने पहुँच रही है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है पंजाब के वज़ीर कानून राना सनाउल्लाह साहब। राना साहब, आपने बर्बरियत की फुटेज देखी है और आप देख भी रहे हैं, इस वाक़े को 6 माह गुजर गए हैं, लेकिन जिम्मेदारों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई है। देखें, इस हिस्से में जब ये वाक़या हुआ था को आज से कोई 6-7 माह कबल, तो इस वाक़े की उस वक्त जो है वो एक इंक्वायरी मार्क हुई थी। मुझे ऑफ हैंड इसके बारे में इस वक्त मालूम नहीं है कि उस इंक्वायरी का क्या रिज़ल्ट हुआ, लेकिन उस इंक्वायरी के मुताबिक जो लोग भी ज़िम्मेदार पाए गए होंगे उनके खिलाफ कार्रवाई की गई होगी। अच्छा राना साहब, देखने में आया है कि पुलिस अहलकार, वहां पुलिस ऑफिसर भी मौजूद है, इस कार्रवाई के बाद उसको कंधों पर उठा लिया गया, और जो मौके पर मौजूद पुलिस ऑफिसर था जिसकी मैं बात कर रहा हूं, वो ना सिर्फ काम कर रहे हैं अभी तक, बल्कि उनको तरक्की भी दे दी गई है। देखें, इस हिस्से में मैं कंफर्म तो नहीं कर सकता कि जो लोग इस वाक़े में मुलव्वस पाए गए उनको कोई तरक्की वगैरह दी गई है, ऐसा मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा हो सकता है। लेकिन इसमें ये वाक़या जो है ये यानी पहले एक वाक़या हुआ, एक शहरी का कत्ल हुआ, और उसके बाद फिर एक मॉब ने इश्तियाल में आके इस वाक़े को, जिसके हवाले से आपने फुटेज दिखाई है, तो ये वाक़या हुआ, और इसमें पुलिस किस हद तक गुनाहगार थी, किस हद तक शामिल थी, या किस हद तक उसने अपने फ़राइज़ में जो है वो गफलत बरती, ये मैं समझता हूँ कि उस इंक्वायरी रिपोर्ट की जो है वो डिटेल्स में ये चीज़ मौजूद होगी। मैं इस वक्त बहरहाल इस बारे में कोई हतमी बात कहने की पोजीशन में नहीं हूँ। राना साहब, हमने देखा कि सियालकोट के बाद अब एक बार फिर जो है ये एक नया वाक़या सामने आ गया है, ये वाक़यात बढ़ते ही जा रहे हैं, वजह क्या है? देखें, ये वाक़या जो है ये नया वाक़या तो नहीं है, ये वाक़या तो जैसे आप खुद भी फरमा रहे हैं कि ये कोई तकरीबन 6-7 माह पुराना जो है वो वाक़या है, और मुझे अच्छी तरह से याद है कि जब ये डेरा गाजी खान में वाक़या हुआ था तो उस वक्त ये फुटेज तो शायद जारी नहीं हुई थी, लेकिन इस वाक़े को काफ़ी मीडिया ने हाईलाइट किया था, और इसमें जो है ये काफ़ी जो है इस चीज़ ने जो है वो उस वक्त जो है इसको मीडिया हाइप मिली थी। तो उसके बाद इसकी डिटेल में इंक्वायरी वगैरह हो के तो जो लोग भी ज़िम्मेदार थे उनके खिलाफ कार्रवाई जो है वो अमल में लाई गई थी। बहुत शुक्रिया राना सनाउल्लाह साहब, वज़ीर कानून पंजाब, दुनिया न्यूज़ से बात करने के लिए। बुलेटिन में यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का, और ब्रेक में आप देख सकेंगे अलिफ नून की एक नई कहानी। डेरा गाजी खान के नवाही इलाके चोटी ज़ीरी में पुलिस की मौजूदगी में शहरी को कत्ल करके जलाए जाने के वाक़े को 6 माह गुजरने के बावजूद जिम्मेदारों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। इस हवाले से मजीद बात करते हैं अपने नुमाइंदे तारिक गुरमानी से। तारिक, ये वाक़या कैसे पेश आया है, पहले तो ये बताइएगा, और अब तक क्यों जिम्मेदारों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकी? जी मुर्जा, ऐसा है कि 18 मार्च को जब ये वाक़या पेश आया था, ये जाती मुखालफत की बिना पर
ایک شخص نے قتل کر دیا تھا ایک تاجر کو، جس کے بعد پولیس اسے تھانے لے گئی اور وہاں سے حراست سے جو ہے جو اس کے مقتول کے ورثہ تھے انہوں نے اسے پولیس کی حراست سے لے کر قتل کیا اور پھر لاش اس کی جو ہے چوک میں لے جا کر جلا دی تھی۔ تو اس پہ 3 انکوائریاں ہوئی تھیں، جس میں جوڈیشل انکوائری بھی ہوئی، پولیس کے افسران کی انکوائری بھی ہوئی۔ پولیس کے ڈی ایس پی اور ایک ایس ایچ او کے خلاف مقدمہ بھی درج ہوا، اس مقتول جو مجمع کے ہاتھوں مارا گیا تھا۔ طارق، اب ہمارے ساتھ لائن پہ رہیے گا، ہم آپ سے اور بھی تازہ ترین صورتحال لیتے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں انویسٹیگیشن کے ایس پی محمد اظہر صاحب لائن پر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ اظہر صاحب، آپ نے اس کیس کی کوئی تحقیقات کی ہیں، اور اگر کی ہیں تو ان تحقیقات میں کون قصوروار پایا گیا ہے؟ ہم نے کیس کی ہمارے اس وقوع کے بارے میں 3 مقدمات ہوئے تھے، مقدمہ 63، 64 اور 65۔ اور مقدمہ 63 جو تھا اس میں جو مقامی پولیس کے ایس ایچ او تھا رشید، وہ اس کا مدعی تھا مقدمے کا، اور اس میں جو کوئی 35-40 لوگوں کے قریب ان کا جو انہوں نے ملزم بنایا تھا اس کیس میں۔ جو کراؤڈ تھا یہ 780 کے تحت پرچہ ہوا تھا، دہشت گردی ایکٹ کے تحت۔ اور اس کے بعد مقدمہ 64 جو ہے وہ جس میں نسیم عباس جو تھا مقتول جو تھا جس کو قتل کیا گیا تھا چھوٹی زیری بازار میں، تو وہ اس کے قتل کے حوالے سے ہوا۔ اس میں 2 آدمی زخمی بھی ہوئے، اس کا والد بھی زخمی ہوا، تو اس کا کزن جو تھا وہ بھی زخمی ہوا۔ اور اس کے بعد مقدمہ نمبر 65 جو ہے وہ جو اس کا عبداللہ چانڈیو جو اس میں بعد جس کو مقدمہ نمبر 63 کے حوالے سے قتل کیا گیا تھا، اس کی بھائی غلام رسول کی طرف سے مقدمہ درج کرایا گیا، اور اس مقدمے میں 7 کے قریب ملزمان کو جو تھے ملزم بنایا گیا، جس میں متعلقہ جو ڈی ایس پی تھے اقبال چانڈیو صاحب اور ایس ایچ او کو بھی اس میں ملزم بنایا گیا۔ یہ تو اظہر صاحب آپ نے پوری تفصیل بتا دی کہ یہ مقدمہ جو تھا وہ سارا ہوا ہے۔ بات تو سانحے کی ہو رہی ہے، جہاں پر اس جو بندے کو مارا گیا ہے اور اس کو قتل کیا گیا، قتل کرنے کے بعد اس کو آگ لگائی گئی، سڑک پر گھسیٹا گیا۔ یہ پورا واقعہ کیا ہے اصل میں؟ جی واقعہ یہی ہے کہ جیسے مطلب یہ پہلے نسیم عباس جو تھا اس کو سرے بازار جو ہے جس وقت قتل کیا گیا، کافی سارے 300-400 کے قریب وہاں چھوٹی زری بازار میں لوگ موجود تھے، اور اس کے بعد اس نے پہلے نسیم عباس کو مارا، پھر اس کو خنجر بھی استعمال کیا اس کے اوپر، اور اس کے علاوہ جو ایک گاہک تھا وہاں مطلب اس کو بھی زخمی کر دیا۔ تو اس کے بعد مقامی پولیس آئی اور پولیس نے اس کو ملزم کو وہاں سے عبداللہ جو چانڈیو تھا اس کو ریسٹ کیا، تو ریسٹ کرنے کے بعد تھانے لے گئے۔ تھانے لے جانے کے بعد وہاں پر جو کراؤڈ تھا انہوں نے تھانے کے اوپر حملہ کر دیا، اور ان کو کسی نے یہ غلط خبر دے دی کہ عبداللہ چانڈیو جو ہے اس کو وہاں پولیس نے یا کسی چھوڑ دیا۔ ایسی غلط خبر افواہ جو ریومرز وہاں چلی گئی، اور وہ لوگوں نے آ کر کراؤڈ سارے نے تھانے پہ حملہ کر دیا، تھانے کی گاڑیوں کو آگ لگائی، اور اس کے بعد انہوں نے پولیس کی کسٹڈی سے اس کو نکالا، اور نکالنے کے بعد وہاں پہ اس کے جو افسران نے برادشت کیا وہ بھی زخمی ہوئے، اور لے جانے کے بعد انہوں نے اس کو مار دیا۔ بہت شکریہ اظہر صاحب دنیا نیوز سے بات کرنے کے لیے۔